अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मीम टीवी की स्पेशल रिपोर्ट में आज हम बात करेंगे वक्फ जायदादों के बारे में। ये वक्फ आखिर है क्या, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, इसकी तारीख क्या है। अगर तारीख़ इस्लाम के हवाले से बात की जाए तो वक्फ की शुरुआत हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के एक वाक़े से होती है कि जब मुसलमान मक्का से हिजरत करके मदीना पहुँचे तो मदीना में एक ही पानी का कुआं था जिसे रोमा कुआं कहा जाता था। यह कुआं उस वक्त एक यहूदी की मिल्कियत था और मुसलमानों को पीने का पानी खरीदने के लिए उस यहूदी को ज़्यादा कीमत देनी पड़ती थी। हज़रत उस्मान गनी ने उस यहूदी से कुआं खरीदने की पेशकश की, लेकिन यहूदी ने इनकार कर दिया। फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आधा कुआं खरीदने की पेशकश की और मुआहदा ये हुआ कि उस कुएं के एक दिन की कीमत यहूदी को मिलेगी और एक दिन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। यहूदी उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक होशियार बिजनेसमैन मानता था और उनकी तिजारत और दौलत की वजह से उनकी चापलूसी भी करता था। उसने ये सौदा मंजूर कर लिया, सोचा कि उससे उसकी कमाई में इजाफा होगा, लेकिन मामला उसके बिल्कुल बरक्स हुआ। यहूदी को क्या मालूम था कि भले ही उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक कामयाब ताजिर और दौलतमंद थे, लेकिन उसके वहम व गुमान में यह भी नहीं था कि वो ऐसे दूर अंदेश दानिश्वर और ऐसे ज़हीन अल्लाह के सिपाही थे कि वो तिजारत दुनियावी फ़ायदे के लिए नहीं बल्कि अल्लाह की रज़ा के लिए और तिजारत अल्लाह से करते थे। फिर हुआ यूँ कि जिस दिन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस कुएं के पानी को बेचने की बारी थी, उस दिन उन्होंने इस कुएं के पानी की फ्री सप्लाई कर दी। न सिर्फ मुसलमानों बल्कि यहूदी और ईसाई भी उस दिन मुफ्त में उस कुएं से पानी ले सकते थे। फिर क्या था, लोग मुफ्त वाले दिन यानी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तिजारत वाले दिन ही पानी लेने लगे और जिस दिन यहूदी की बारी थी उस वक्त उस कुएं पर कोई पानी लेने नहीं आता था। अब ये यहूदी मायूस होकर बाकी के आधे कुएं की भी पेशकश कर दी, जिसे उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 20,000 दिरहम में खरीद लिया। ये कुआं हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात तक और उसके बाद भी मुसलमानों के मुफ्त इस्तेमाल के लिए रखा गया था। लेकिन कहानी अभी यहीं ख़त्म नहीं हुई। कुएं के अतराफ खजूर के दरख्त लगाए गए थे, जिसके मुनाफे की रकम को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया, जिसका आधा हिस्सा खैरात कर दिया जाता, जिनमें बेवाओं और यतीमों का हिस्सा होता। बाकी आधा हिस्सा दोबारा से इन्वेस्ट कर दिया जाता। आज उस्मान बिन अफ़्फ़ान के नाम पर एक बैंक अकाउंट भी मौजूद है, जिससे खजूर की शजरकारी की जाती है और उससे होने वाले मुनाफे की रकम का आधा हिस्सा खैरात कर दिया जाता, जबकि आधी रकम फिर से री इन्वेस्टमेंट कर दी जाती। इस रकम से मदीना मुनव्वरा के अतराफ ज़मीनात की ख़रीदारी और होटल्स की तामीर पर भी इसके मुनाफे को फिर से री इन्वेस्ट कर दिया जाता। तो ये है असल वक्फ की तारीख़ और तारीफ़। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस कार खैर की शुरुआत की थी, उसकी मौजूदा माहाना आमदनी 50 मिलियन रियाल है। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या, जिन्होंने हज़रत बिलाल इब्ने रब्बाह को उमैया बिन खलफ़ की ग़ुलामी से आज़ाद करवाया था। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आज़ाद करने के लिए आका की जानिब से कीमत बढ़ाई जाती है। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हर कीमत देने तैयार थे। उस पर लोगों ने कहा कि अगर शायद आप एक उखैया सोना यानी 40 दिरहम देते भी तो वो तैयार हो जाते। तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अगर तुम उसे 100 उखैया यानी 4,000 दिरहम में बेचना चाहते तो मैं ये कीमत देने के लिए भी तैयार हो जाता। एक और रिवायत में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तारीख़ी जुमले भी मिलते हैं कि उन्होंने कहा कि अगर मैं यमन का बादशाह भी होता और मुझे बिलाल के बदले बादशाहत की कुर्सी भी छोड़ देने को बोल दिया जाता तो मैं उस बादशाहत को भी छोड़ देता और बिलाल को आज़ाद करवा लेता। तो नाज़रीन, ये है हमारे दीन इस्लाम का इतना प्यारा सिस्टम, जिसमें बेवाओं, बेसहारा, यतीम, मुस्तहिक, मक़रूज़ और क़ैदियों की मदद के लिए हमारे इस्लाफ़ ने ऐसी अजीम मिसालें पेश की हैं। बस हमारे इस्लाफ़ की इसी रिवायत को मशअल राह बनाते हुए सारी दुनिया में मौजूद उम्मत मुस्लिमा ने वफ़्क़ का सिलसिला शुरू किया और हैदराबाद में भी ये सिलसिला शुरू हुआ।
کچھ نیک حضرات اور کچھ ولی اللہ نے اپنی جائیدادیں وقف کرنا شروع کی، جن میں کچھ وقف کی جائیدادیں قابل ذکر ہیں، جیسے مسجد الماس پیٹ چوٹ اپل، جو یہاں کسی ولی اللہ نے 423 ایکڑ زمین وقف کر رکھی ہے، اور قطب شاہی مسجد اتاپور، جہاں 7 ایکڑ 10 گنٹے وقف کیے گئے، مسجد نانا باغ بشیر باغ، جہاں 5 ایکڑ 10 گنٹے زمین وقف کی گئی، مسجد سلطان باغ کٹا حسین ساگر 4 ایکڑ 14 گنٹے یہاں وقف کیے گئے، ٹولی مسجد کاروان 27 ایکڑ 30 گنٹے، اور مسجد تکیہ مغل فقیر 38 ایکڑ 29 گنٹا، بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ 2443 ایکڑ۔ یہ ہیں وہ جائیدادیں جو بیواؤں، یتیموں، بے سہارا اور قیدیوں کی کفالت اور مدد کے لیے وقف کی گئی تھی، لیکن المیہ یہ ہے کہ اب ان کا بس کچھ حصہ ہی باقی رہ گیا ہے۔ اس کے علاوہ حیدرآباد میں کئی نیک اور ولی اللہ صفت حضرات کئی ملگیاں بھی وقف کر چکے ہیں۔ نبی خانہ مولوی اکبر وقف پٹیل مارکیٹ کی اگر ہم بات کریں تو وہاں 300 ملگیاں وقف کی گئی ہیں۔ اس کمرشل مقام پر وقف بورڈ کی جانب سے کچھ ٹھیکیداروں اور سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والے سرمایہ داروں کو صرف 600، 500 اور 800 روپے ماہانہ کرائے پر یہ ملگیاں دی گئیں، اور یہ ٹھیکیدار 3 لاکھ روپے ماہانہ کرائے پر یہ ملگیاں مارواڑی حضرات کو کرائے پر دے رکھے ہیں۔ پھر کچھ ہی دور مکہ مدینہ علاء الدین وقف کے تحت 900 ملگیاں وقف کی گئی، جس کا ماہانہ کرایہ وقف بورڈ کو 600 تا 800 روپے ہی ملتا ہے۔ یہاں میرا آپ سب سے یہ سوال ہے کہ وقف بورڈ ایسے کاروباری علاقے میں موجود ملگی کا 500 تا 800 روپے ماہانہ کرایہ کیسے قبول کر سکتا ہے، جبکہ اسی ملگی کے سامنے فٹ پاتھ پر کاروبار کرنے والا کاروباری اسی دکاندار کو روزانہ تقریباً 1200 روپے یعنی ماہانہ 36,000 روپے ادا کرتا ہے۔ اس رپورٹ کو دیکھنے والے ناظرین اور وقف بورڈ کو یہاں یہ بتانا ہوگا کہ آخر وقف بورڈ کی ایسی کیا مجبوری ہے کہ وقف بورڈ وقف کی ہوئی ملگیوں اور دیگر وقف جائیدادوں کے کرائے ڈائریکٹ اصول کیوں نہیں کرتا؟ اتنا ہی کرایہ جتنا یہ مفت کے ٹھیکیدار اور سرمایہ کار اور سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والے لاکھوں کروڑوں روپے ہر مہینہ اپنی جیب میں ڈالتے چلے جا رہے ہیں۔ اتنے بڑے اور بھیانک اسکیم کا کیا کوئی پرسان حال نہیں ہے؟ کیا آپ لوگ نہیں چاہیں گے کہ ایسے گھرانے جو دن بدن معاشی پستی میں گرتے چلے جا رہے ہیں ان کو ان کا جائز حق مل جائے؟ مجبور اور لاچار امت کا یہ حال ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پڑھا لکھا کر ایک اچھا انسان اور مسلمان بنانے کا خواب اگر دیکھنا بھی چاہیں تو دور کی بات ہے، وہ روزانہ صبح سے شام تک اپنے بیوی بچوں کو پیٹ بھر کھانا کھلانے کی فکر میں ہی گھلتا چلا جا رہا ہے۔ تعلیم، صحت اور روٹی، بس ہر خاندان اسی جدوجہد اور جنگ میں مبتلا ہو کر رہ گیا ہے۔ ایک خاندان صرف پیٹ بھر روٹی کی جدوجہد میں پریشان ہے تو دوسری طرف کئی درگاہوں پر سالانہ عرس کے نام پر چندے اور نذرانوں کی دھاندلیاں بھی جاری ہیں۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ ان نذرانوں کا حقدار آخر کون ہے؟ کچھ عقیدت مندوں کی جانب سے سجادہ نشینوں کو رقم ہی نہیں بلکہ مہنگی کاریں بھی نذرانوں کے طور پر دی جا رہی ہیں، جن میں لینڈ کروزر، ڈیفینڈر اور رینج روور کاریں شامل ہیں۔ میرا آپ سب سے یہ بھی سوال ہے کہ جو لوگ جو سیاسی رسوخات اور تعلقات رکھتے ہیں، کیا ان وقف جائیدادوں کو تباہ کرنے میں ان کا رول نہیں ہے؟ کیا اس معاشی تباہی کا ذکر کرنے کے لیے یہ آنکڑے کافی نہیں ہیں کہ وقف جائیدادوں کو لوٹ کر سالانہ 7.6 کروڑ روپے کمانے والے وقف بورڈ کو صرف 2 لاکھ روپے ادا کر رہے ہیں؟ کیا آپ اس کو ظلم نہیں مانتے کہ ایک مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس گھرانہ جہاں 2 وقت کی روٹی کے لیے دن رات پریشان ہے، وہیں انہی کے حق کو لوٹ کر یہ ٹھیکیدار اور سرمایہ کار ہر سال اپنی آمدنی میں 2000% کا اضافہ کرتے چلے جا رہے ہیں؟ کیا وقف بورڈ صرف افطار پارٹی اور غریب خواتین کو ساڑیاں بانٹنے اور حج سبسڈی کی ہی ذمہ دار ہے؟ اگر اب بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم 5 وقتہ نمازی ہیں، روزوں کا اہتمام بھی کرتے ہیں، حج اور عمرے بھی پابندی سے جاری ہیں، اس کے ساتھ ساتھ معاشرے میں وقف کے لٹیروں کے خلاف ہم خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں اور اسی حال میں ہماری موت بھی واقع ہو جائے تو یہ ہماری بڑی غلط فہمی ہے کہ ہم باولی کا سودا کرنے والے،
کھجور کے باغ لگانے اور حضرت بلال کی خریداری کرنے والے ان بے باک جانباز اللہ کے سپاہیوں کو آخرت میں اپنا منہ بھی دکھا سکیں گے تو یہ ہماری سب سے بڑی غلط فہمی ہے۔ معاشرے سے ظلم و ناانصافی مٹانا صحابہ کا اصل کردار تھا، ورنہ رسمی نماز، حج اور عمرے پر تو ابو جہل کی طرف سے بھی کوئی پابندی نہیں تھی۔ اسی کے ساتھ ناظرین، ہماری آج کی رپورٹ کا سلسلہ یہیں ختم ہوتا ہے۔ تازہ خبروں اور اسپیشل رپورٹس کے لیے دیکھتے رہیں میم ٹی وی نیوز، اور اب مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔